हेलो गाइस, कैसे आप? आई होप यू वेरी वेल। भूलो मत, तुम लड़की हो। तुम जरा कम बोला करो, बहुत बोलती हो तुम, किसी लायक नहीं हो तुम। जाओ जाके अपना काम करो, तुम कुछ नहीं जानती। ये बातें आपने अपने लिए या अपने घर में या किसी और के लिए ज़रूर सुनी होंगी। आखिर क्यों? लड़कियां होती ही कमज़ोर है, उनको रोने के सिवा आता ही क्या है। लड़कियां तो सिर्फ बोझ होती हैं और इस बोझ को घर वाले इस बोझ को उतार कर इससे पीछा छुड़ाते हैं। लड़कियों को सपने नहीं देखने चाहिए, सपने तो सिर्फ लड़कों के लिए होते हैं। तुम बस घर संभालो, कुछ मत सोचो, सोचने के लिए हम हैं ना। तुम क्यों फिक्र करती हो? जो चाहिए हम ला कर देंगे। तुम क्यों बाहर निकलकर मर्दों वाले काम करना चाहती हो? तुम बस घर के काम करो, 24 घंटे सबकी सेवा करती रहो, रूम से किचन और किचन से रूम, यही तुम्हारी दुनिया होनी चाहिए। क्योंकि लड़की सिर्फ घर में अच्छी लगती है और जो करना है शादी के बाद करना। और क्या करोगी इतना पढ़ लिख कर? आखिर तुम्हें जलाना तो चूल्हा ही है, बनानी तो रोटी ही है। ज़्यादा आसमान में मत उड़ो, शर्म ही लड़कियों का गहना है, ये मत भूलना। आवाज़ नीचे करके बात किया करो, चाल ढाल धीमी रखा करो, तभी तुम संस्कारी हो, वरना बेहया और बदतमीज हो। मत भूलना तुम लड़की हो, माना के नाम की आज़ादी दे दी है तुमको, पर रहोगी तो तुम मर्दों की जागीर ही। तुम कितना भी गर्ल्स पावर के नारे दो, पर तुम मर्दों की बराबरी कभी नहीं कर सकती, क्योंकि तुम लड़की हो। सही कहा ना? पर सुनो दुनिया वालों, हम गर्ल्स अब बेचारी अबला नारी नहीं रही। तुम्हारे घटिया रूल्स को फॉलो करेंगी ये समाज, ये सोसाइटी, ये दुनिया वाले। क्यों वो लड़कियों को जीने नहीं देते? क्यों वो अपनी मर्जी से सांस नहीं ले सकती? लड़की एजुकेटेड हो तो घमंडी, ना पढ़े लिखे तो अनपढ़ जाहिल, अच्छे कपड़े पहने तो मॉडल, अच्छे कपड़े ना पहने तो बहन जी। अपनी माँ बहन बेटी की इज्जत और दूसरों की बेटी फ्री का माल। हम क्या पहने क्या ना पहने, कितनी मोटी कितनी पतली, काली हो या गोरी हो, बात करने का तरीका कैसा हो और कहाँ जाना है कहाँ नहीं, ये सब बातें बोलने वाले खुद के गिरवान में देखो तुम क्या हो और क्या सोच है तुम्हारी। ये लोग लड़कियों की लाइफ में इंटरफेयर करने वाले होते कौन हैं? लड़कियों को जीने के लिए अब दूसरों की इजाज़त लेनी पड़ेगी। ये हक किसने दिया उन्हें? ये ज़िंदगी हमें खुदा ने दी है और इस पर हक सिर्फ हमारा होना चाहिए। किसी की प्रॉपर्टी नहीं है जो कोई आए मुंह उठाकर और सुनाकर चला जाए। ये हक उन्हें किसने दिया? और ये लड़कियों को टारगेट करने वाले होते कौन हैं? वुमेन सेफ्टी तो सिर्फ एक बहाना है। हम अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट का ख्याल खुद कर सकते हैं। और हैरानी की बात तो ये है कि एजुकेटेड लोगों की सोच भी जाहिल गवारों से कम नहीं है। असल में लड़कियों को टारगेट बनाना है, उनको उनके हक से रोकना है, पीछे करना है। इसलिए बेफिक्र हो जाओ, अपनी ख्वाहिशों पर ताला मत लगाओ। ये दुनिया वाले क्या समझते हैं? क्या लड़की अपनी मर्यादा नहीं जानती? भले ही वो अपने पैरों पर खड़ी हो, फिर भी एक लड़की अपना दायरा कभी नहीं भूलती। लोगों को समझ क्यों नहीं आता? बात सिर्फ सोच की नहीं होती, नीड्स की भी होती है। अब लड़की हो या लड़का, पर ज़रूरत तो दोनों की सेम ही होती है। दोनों इंसान ही हैं। लोगों को सब दिख रहा होता है, पर जानबूझकर इग्नोर करते हैं। पर मैं तन्हा रहना पसंद करूँगी, पर किसी की गुलाम नहीं बनना। अब कोई घमंडी कहे या एटीट्यूड गर्ल कहे, यार अगर किसी का गुलाम बनकर जिए तो क्या जिए। आज़ादी का एक दिन और गुलामी के 100 दिन पर भारी होता। इसलिए अपने हक के लिए लड़ना और उसको हासिल करना बहुत ज़रूरी है। और बिना गलती के सुनना और सहना, ये खुद के ऊपर सज़ा होती है और किसी को भी इतनी बड़ी सज़ा नहीं सहनी चाहिए। क्यों बदले हम खुद को किसी के लिए? मेरी नीयत साफ़ है, सामने वाले की नज़र ख़राब है तो वो अपने नज़रिए का इलाज कराए। लड़कियों को तो बहुत आसानी से बोल देते हैं बाहर मत निकलो, पर लड़कों को कोई नहीं कहता कि तुम बाहर मत निकलो, तुम्हारी नीयत ख़राब है। और पर्दे की ज़रूरत अगर किसी को है तो वो लोगों के नज़रिए को है, हुस्न को नहीं। यहाँ कुछ बातें मर्दों को भी सीखने की ज़रूरत है। लड़की कोई कठपुतली नहीं है जो चाबी भरो और नचाओ अपने इशारों पर, या सबको खुश करे, एडजस्ट करे, मन एक्सेप्ट करे या ना करे। और ना ही वो किसी की हवस की आग को शांत करने के लिए है, बुझाने के लिए है। अगर वो घर लेट आए तो वो करैक्टर लेस नहीं है। लड़के हार्ड वर्किंग हो सकते हैं, तो क्या अगर लड़की घर का काम करे तो वो किसी की नौकरानी नहीं है। मुझे तो आज तक एक बात ही समझ नहीं आई, क्या लड़की को ही लड़कों के हिसाब से चलने की ज़रूरत है? आदमी भी तो उसके हिसाब से चल सकता है।
ہنسی آتی ہے کچھ مردوں کے کچھ آدمیوں کی سوچ پر۔ ایک طرف تو ماں بہن بیٹی کی عزت کی بات کرتے ہیں اور دوسری طرف انہیں گالی دے کر بے عزت کرتے ہیں، خود کو مرد کہہ کر حیوانیت کی ساری حدوں کو پار کر دیتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں ایک اکیلی لڑکی سیف نہیں ہے، محفوظ نہیں ہے۔ یہ بھی بتا دینا تھا کہ کس کی وجہ سے سیف نہیں ہے۔ ہاں، بدل رہی ہے کچھ لڑکوں کی سوچ، مگر پھر بھی مرڈر اور ریپ نہیں رکتے، اور جواب کسی کے پاس نہیں ہوتا۔ سماج میں ایسی حیوانیت آج بھی زندہ ہے، اس لیے بار بار بتایا جاتا ہے ایک مرد وہ نہیں جو عورت کے جسم کو نوچے، اس سے کھیلے، مرد وہ ہے جو پیار سے اس کا دل جیتے۔ مرد اپنی من مانی کرتے ہیں اور عورت سے یہ امید کرتے ہیں کہ اپنے حق کے لیے بھی نہ بولے، پھر تو ایک لڑکی اندھی، گونگی اور بہری ہی صحیح۔ آدمی عورت کو اپنا کھلونا بنا کر رکھتا ہے، پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ ایک عورت ہر جگہ فٹ ہو سکتی ہے، ہر مقام کو حاصل کرنے کی قابلیت رکھتی ہے۔ وہ کبھی بھی ویک نہیں تھی، پر آدمی نے عورت کو کمزور بنا دیا، اور کمال کی بات تو یہ ہے کہ بدنامی بھی انہی کے سر پر رکھ دی۔ آدمی کی اس گندی اور گھٹیا سوچ نے عورت کو بھی اپنے جیسا ہی بنا دیا۔ پر ایک چیز آپ ہمیشہ یاد رکھنا، ڈرا کر یا پھر زبردستی آپ ایک عورت کو جھکا تو سکتے ہو، پر نہ ہی اس کی نظروں میں اچھے بن سکتے ہو، اور نہ ہی اس کے حوصلوں کو، اس کے ارادوں کو توڑ سکتے ہو۔ ایک صحیح مرد ایک عورت کو کبھی بھی خود سے کم نہیں سمجھے گا، اور اس کا حق اور عزت بھی دے گا، اور اس کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر بھی چلے گا۔ واقعی اگر تم صحیح مرد ہو تو تمہاری ہستی کا اتنا تو روب ہو کہ جب ایک عورت تمہارے پاس سے گزرے تو وہ خود کو محفوظ محسوس کرے، بے خوف ہو۔ میں کسی کو برا نہیں کہنا چاہتی، نہ ہی کسی سے نفرت کرتی ہوں، بس جتنی فریڈم تم کو ہے اتنی لڑکیوں کو بھی دو۔ تم ایکوالٹی اور برابری کو برابر رکھو۔ کوئی بھی لڑکی کمزور نہیں ہوتی، وہ تو بہت مضبوط ہوتی ہے اپنے ارادوں سے۔ اپنے گھر کو، بچوں کو، ایک ہسبینڈ کو، مرد کو، اور سسرال کے سبھی ممبرز کو، اور ان کی عزت کے ساتھ ساتھ اپنی اسٹڈی اور جاب بھی، سبھی کو پرفیکٹلی ہینڈل کر لیتی ہے، اور بدلے میں کسی سے کوئی شکایت بھی نہیں کرتی۔ پر اب نہ وہ سہتی ہے، نہ وہ سنتی ہے، نہ دبتی ہے، نہ گھبراتی ہے، اور جو غلط ہے وہاں آواز اٹھاتی ہے، اور اٹھانی بھی چاہیے۔ وہ غلط اور صحیح کو صحیح کہنے کی ہمت ہونی بھی چاہیے۔ چپ چاپ گھر میں قید ہو کر سہنے کا، ٹارچر ہونے کا ٹائم اب گیا۔ اب تو بیچاری سمجھ کر اس کی فیلنگ کے ساتھ مت کھیلو۔ وہ جب تک چپ ہے، جس دن اپنی سی پر آئے گی بتا دے گی کہ کھیلنا کیا ہے اور کھیلتے کیسے ہیں ساری زندگی کو، بھلے ہی وہ چپ چاپ جھیل لے۔ جس دن وہ اپنے اپمانوں کے پنجرے سے باہر آئے گی تو سب کی اتار دے گی۔ اسی لیے کسی بھی لڑکی کو ویک اور کمزور مت سمجھو، اس کی اچھائی اور اس کی خاموشی کو اس کی کمزوری بالکل نہ سمجھیں۔ وہ جتنی شدت سے تمہیں دل میں جگہ دے سکتی ہے، اتنی ہی شدت سے تمہیں اپنے دل سے، اپنی زندگی سے نکال کر باہر کر سکتی ہے۔ اس لیے اب جیسے لوگ، جیسی ان کی نیت، ویسی ہی لڑکیوں کا ایٹیٹیوڈ بھی ہوگا، اچھوں کے ساتھ اچھا اور بروں کے ساتھ بہت برا۔ اس لیے اب کی ہر لڑکی کو ٹارچر کرنا، ان کو ستانا، ان کا حق مارنا، ان کو دبانا بند کرو۔ لڑکی بھی ایک انسان ہے، ان کے اندر بھی دل ہوتا ہے، فیلنگ ہوتی ہے، جذبات ہوتے ہیں، ان کے ساتھ کھیلنا بند کرو۔